ना की तेरा छेती दस, मैं कड़ा थाने दसना है। ताया शौकत मेरा चंद, मेरा मक्खन, मेरी मलाई, ये मेरा ताया, लव यू लव यू। ताया शौकत रोटी पूरी करिए या बिल तारिए, दसो केड़े खूह च छाल मारिए, सोच सोच वाल उडे जिवें टिंड कीती नाईए, कोकला छपाकी जुमेरात आईए। जेड़ा ना बोले होर मार वजे, कोकला छपाकी जुमेरात आईए, मंगियाई इथों वाम दी, मझ वेच के घोड़ी लई, दुध पीणों गई लिड सुटनी पई। आंदे सी बड़ी तब्दीली आएगी, हुण पै गई जे ठंड। उदों मैं आना बजो, आंदे तेनू की, हुण मरो मैनू की है। और पहला हुक्मरान नवाज शरीफ महीने बाद पेट्रोल वधाउंदा सी, ये ओदा प्यो आया 15 दिन ही वधाई आउंदा है। हुण करे की बंदा? मां भी अन्नी, धी भी अन्नी, पुत भी अन्ना, अन्ना है जवाई। रब ने सानू भाग लाया तो नौ भी अन्नी है, टब्बर ही अन्नी होंदा। सच्ची गल कर कौन जी सलफी साहब, अब्दुल मजीद साहब है जी, कोई हाल है? अल्लाह, मैं उत्थे बैठा सा ना इस्लामाबाद, मैनू कही आंदी ये वजीर आजम ना बैठा है, हुण मौलवी वेख गया है। आ वेख लो मैं विकिया। ओए सच बोलना चाहिए, सच बोलना चाहिए। तुसी पता तवज्जो है बच्चों, तुहानू मैं उदों भी कहा चुप कर जो 2 मिनट, चुप कर जो। इन्ने बैठे जे, मैं तुहानू भी समझाउणा है पुत्रो बुजुर्गो, जिन्ने तुसी बैठे जे महंगाई दा रोना ना रोवो, मां प्यो दी खिदमत करना, रोटियां मुक्कण गियां ना बोटियां मुक्कण गियां। बाबा जी नू ना पुत्र मिलिया, बोलो की मिलिया? ते बाबा जी ने चुम्मन दे, ते अल्लाह ने कहा भी किते मेरे तो वध प्यार ते नहीं पा लिया सू। ते यार ने पता की कहा, कहते ने कलील इनू मेरे रस्ते च जिबा कर दे। ते नबियां दा ख्वाब भी वही हुंदा है। खान साहब दा ख्वाब सी 90 दिनां च तब्दीली लियाऊं, हुण 3 साल बाद भी आंदा बस घबराना नहीं। 3 साल 3 वजीर खजाना बदले, खजाना फिर भी खाली। आंदे ने उतला भी ईमानदार है, वह भी ईमानदार है, ये टीम ईमानदार है, अल्लाह जानदा। आंदे ने ना ये ईमानदार है, अल्लाह जानदा, हुक्मरान भी ईमानदार, वजीर भी ईमानदार, ते आ खजाना बेला, ये केड़ी कुत्ती हांडी टट्टी होंदी है। सच्ची गल कर भी, जो सारे ईमानदार ने खजाना को वेला, अल्लाह कोई पुछन दसन वाला ही नहीं। जिन्हों वेख लो जड़ी मर्जी शह, हुण कोरोने का टीका लवाउण जाओ 9000 मंगदे, पता नहीं बचना कि नहीं बचना। किस्मत वाली है अल्लाह, किस्मत नाल ते आने 9000 ले आओ। हुण जेड़े गरीब को रोटी नहीं हैगी, वो 9000 कित्थों? ते आंदा फिर मैं मरांगा। ते मौलवी आंदा फिर मरन तो बाद भी लख लाउणा पैना। इत्थे मरना भी औखा होया। आ पिंड च माड़ा मर जावे ना, ते कोई कनाल वेच के गलों लाउणा पैंदा। इन्नियां देगां पकाउणियां किहड़ियां सौखियां। बोलो लोकी आंदे हो भाभी ना कोई लैना ना देना, चलो जी सच्ची गल। अल्लाह इन्नी महंगाई च देगां लाउणियां किहड़ियां सौखियां। मेरे बच्चों मेरे बुजुर्गो, मैं तुहानू भी समझाउंदा पिया, जिन्ने तुसी बैठे जे ना, इन्हां लोकां तो उम्मीद ना रखो कि महंगाई मकाउणगे। तुसी मां प्यो दी खिदमत करो, अल्लाह बैठे ही रंग ला देवेगा। थोड़े रिजक चला बरकत बहुती पा दू। हुण सुनिया जे पुत्र मिलिया ना, कहने काला या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अस्बाहु का फंजुर माज़ा तुरा। कहने मेरे लाल मेरे मक्खन मेरी मलाई मेरा चन्न मेरा मक्खन। देखो ना गल कौड़ी है, अंदाज इत्थे हुण मुंडे प्योवां दी गल पता क्यों नहीं मंनदे? प्यो आंदे वाह खुत दा खुरा, अपने आप नूं गालां कढी जाणदे। ना इंज करिया करो, ना करिया करो। गल सुनिया जे ध्यान नाल, लाग नूं बुलाउणा ही ते इंज बुला जिवें बाबा जी इब्राहिम ने बुलाया। अल्लाह आंदे ना वल तुमे दी कौड़ी हुंदी असर हुंदा विच दियां, जेड़ा काम मावां करदियां ओह करदियां तियां। मां पर धी पिता पर घोड़ा बहुता नहीं ते थोड़ा थोड़ा। बोलो असर हुंदा है ना? बोलो हुंदा है। बाबा जी ना ये मिठी जबान कितों लई है? सुनिया जे पुत्रो ध्यान करो, इधर देखो। अला या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अस्बाहु का फंजुर माज़ा तुरा। मिनट
تے 10 رہ گئے نے 15 میں 12 بجے دعا کرا دینی ہے تے دھیان نال گل سنیا جے میری تقریر مک جانی ہے پر حکومت دے جھوٹ نہیں مکنے میری تقریر تے 12 بجے مک جانی پتر بہ جا تو مقام چل رہا بہ جا کڑی کڑی چونے لڑتے ہیں آندے نے کالا یا بنیا انی ارا فی المنام انی اصبحک فانظر ماذا ترى میرے لال ہو میرے مکھن ہو میری ملائی ہو میرا چند مجھا نو پٹھے پونے ہونا کہیں بولیا کر وہ میرا چند میری من پھر پٹھے پہن گے بولن دا طریقہ سکھو نا کام لین دا طریقہ سکھو آ مولویاں کو ہور کی ہے صرف مٹھی زبان ہی ہے مولویاں دی مٹھی زبان نہ ہوئے لوگ لاگے نہیں آؤں گے آ کدوں دے میں بائے نے ویکھ لو پوری مسجد بھری مٹھی زبان نہیں بٹھائے سچی گل ہے ہن تے بھائی اللہ جاندا ہے پیو کوڑا ہوئے لاد کول نہیں پیندی بہندی ہے اندر کئی بولن دے نہیں یار ویکھو ہاں جا ایک جائے اندر بھائی احمد جاد راپ لیا انہوں نے کہو خدا دا نا جی وڈیاں دا نا روشن نہ کرو جی بندہ وڈیاں دا نا روشن کردا اللہ جاندا جنہیں بیٹھے جے گل سمجھایا ہے گل ویلے دی ہوندی ہے تے پھل بولو اج وعدہ کرو اتر نال اونج بولنا جویں بابا ابراہیم بولے ماشاء کہو انشاءاللہ نے قال یا بنیا انی ارا فی المنام انی اصبحک فانظر ماذا ترى کسے بندے نو صفتاں چھڑانیاں ہون تے بندہ انہوں کہے میرا چند میری من بول نہ کالے کر کئی میرے چند سک دے جاندے نے بول کالے کری آمدے نے سیٹاں پی پی کے ماں پیو نے محنتاں نہ پالے ہوندے نے یہ سیٹاں پی پی کے آ کئی بابے نا مینوں پوچھدے نے جنت چوکا ملے گا میں بتایا بالکل ملے گا چپ کر کے بوئے پترو گل سنیا کرو دھیان نال ہچ ہچ کر دے گل سنو ہس کے گل گوا دیں گل سمجھن والی میں تایا حکا ملے گا کہندا پہلا مولوی جی نے مینوں کہا ملے گا میں ملے گا کیڑا مولوی کہندا نہیں ملو ملو میں کہا ملے گا کہندا یار ڈر ڈر دے کہنا پینا تو ہر مولوی نے آخیا نہیں ملو تو آنا ملے گا میں ملے گا فتوا لگنا میرے تے تینوں کی کہہ ملے گا کہندا ملے گا میں کہا وہ تھڑی چرخی بھی سونے دی وہ ٹوپی بھی سونے دی وہ جڑے چمٹے نال اگ رکھدا وہ بھی سونے دا جڑی چلم وچ رکھدا ہے وہ بھی سونے دی گڑ بھی لبو تے کہندا بلے ایہو جا مولوی ہوئے تے ٹھنڈ نہ پے جائے میں کہا نڑی بھی سونے دی کہندا بلے میں کہا ہر شے سونے دی کہندا بلے میں تایا دنگ بھی نہیں لگنا کہندا بلے میں کہا تایا ایک کام کرنا پینا کہندا کی اگ میں ادھروں لیا پینی تے کہندا ادھر تے نہیں میں جانا تے میں تو حکا پھر نہ پی میں تینوں حکا لے دیتا بھی جنت چ لبو پر اگ کدھروں لیا پینی آ ساڈے پنڈاں دے بابے جڈے آر نال بھائی احمد جڈے آر نال شوق نال صبح نو اٹھ کے اگ دھر دینا اینا کدی رب قرآن دے متھے لگنے ولی ہو جائے سچی گل کہی کہ نہیں مینوں ایک میری بھن انہیں مینوں فون کیتا بھی ناصر مدنی صاحب تسی روز آندے ساس سہرے دی خدمت کرو تے میرا سہرا مینوں آندا تو نماز بعد چ پڑھی پہلو حکا دھر دے تے میں وچ او جتھے کوڑ پاونی اوتھے مرچاں دی مٹھ پا دی ایک تے کہندی گناہ تے نہیں میں او تینوں سورت یاسین پڑھا رہا گل تے سچی ہے نا بھی تو انہوں پہلو نماز پڑھن دے دھی نوں تے بعد چ آکھ لا نالے نواں کولو حکے ترائی دے نے تے کئی بابے حکا بھی دھر دے چوڑی دیاں پاتھیاں سمجھ دے اور جدی مرضی پاتھی چک لے ہوندے ہن دسو چوری بھی بندہ کرے چج دی کرے تھاپیاں دی چوری میرے بابا دا لے پاتھیاں دی کادی چوری ہے میں جنے ٹھنڈ چ تھپیاں انہوں پوچھی ہے چوری ہے کہ نہیں